बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी एडवोकेट मुर्तज़ा सिकरार की खिदमत में हाजिर है। आजकल इंटरनेट पे सोशल मीडिया पे एक टॉपिक बड़ा वायरल है। काफ़ी लोगों ने उस पे जो है वो व्लॉगिंग भी की है। हेल्थ फंडर के हवाले से एक बिल जो है वो पंजाब असम्बली ने पास किया है, उसके हवाले से बात करेंगे। बात ज़रूरी करना है, डिटेल भी आपके साथ तमाम तर शेयर करूँगा। ये बिल क्या चीज़ है, किस तरह इसके ज़वाबित क्या हैं, आदि मुजरमान के हवाले से ये क्या क्या जो है वो कर सकते हैं, कमेटी किस तरह की होगी, कमेटी में कौन कौन लोग शामिल होंगे, वो सारी डिटेल आपके साथ शेयर करूँगा। कल रिसेंटली एक वाक़या हुआ सूफी सिटी में। दो ग्रुप्स के दरमियान लड़ाई हो गई थी। एक राइडर जो है अल्फते राइडर, सूफी सिटी का एक स्टोर है अल्फते, उसका एक राइडर था गरीब आदमी जो अपनी डिलीवरी पूरी करके वहाँ से गुजर रहा था। उसने वो सुलह करवाने या उनकी हाथापाई या उनके दरमियान जो झगड़ा जारी था उसको रोकने की कोशिश की और उनको कूल डाउन करने की कोशिश की, जिसमें वो जो दोनों पार्टियां हैं उन्होंने उस बेचारे को जख्मी कर दिया जो बाद में जहां बाग हो गया। जहां बाग तो नहीं, खैर मैं उसको शहीद कहूँगा क्योंकि वो नेक काम कर रहा था। अब सूरत हाल ये है कि ये बिल जो है ये किस तरह, जो इस तरह के मुजरमान हैं, जो इस तरह के किसी के घर का चिराग गुल करते हैं, नाहक किसी को कत्ल करते हैं, नाहक किसी के एक पूरे ख़ानदान को जो है वो समझे बर्बाद ही कर देते हैं कि वो गरीब आदमी राइडर वो किस तरह अपनी मेहनत मजदूरी करके अपने फैमिली के मामलात, अपने ख़ानदान के मामलात चला रहा था, किसी को इल्म नहीं है। चंद दिन ये खबर रहेगी न्यूज़ में, लेकिन उसके बाद सब भूल जाएंगे। वो फैमिली जो है वो सारी ज़िंदगी इसको भुगतेगी। खैर बात करते हैं जी हैब्चुअल ऑफेंडर के हवाले से। जो पंजाब असम्बली में बिल पेश हुआ है, जो पास हुआ है, उसमें इस वीडियो में आदि जो है उसकी डिटेल शेयर करूँगा, नेक्स्ट वीडियो में बाकी डिटेल, क्योंकि इस वीडियो जो है वो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। फ़िलहाल उसकी जो मेन चीज़ें हैं वो आपके साथ डिस्कस करते हैं। इस बिल के मुताबिक एक कमेटी बनेगी डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, जिसका हेड, जिसको चेयर करेगा, हेड करेगा डीसी यानी डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर जो है, ठीक है, वो उसको हेड करेगा। उसके मेम्बरान में जो सीनियर अहदेदारान हैं वो सारे उसमें शामिल होंगे। डीपीओ होगा, जो एसपी इन्वेस्टिगेशन होंगे, एसी होगा, उसके अलावा उसमें जो है वो सीसीडी इंचार्ज होगा, वफाकी जो एजेंसीज हैं उनके मेम्बरान होंगे। इसके अलावा डीसी जो कमेटी को हेड कर रहा है वो कोई भी ऐसा शख्स जो समझता है कि ये ज़रूरी है, उसकी एक्सपर्टीज ज़रूरी है इस कमेटी के हवाले से, उसको भी वो शामिल कर सकता है। और उसके बाद जो ये कमेटी है ये हर माह एक मीटिंग ज़रूर करेगी, कम अज़ कम ये एक मीटिंग ज़रूर करेगी। इंटेलिजेंस कमेटी जो है ये इसका काम क्या होगा और कौन कौन से जराइम हैं जिनकी रोकथाम के लिए ये बनाई गई है, जिन पर नज़र रखने के लिए ये बनाई गई है, जिसका स्पेसिफिक सिर्फ और सिर्फ यही काम होगा। वो उसमें मेन जो चीज़ है अवाम, अवाम के हवाले से अवाम के खिलाफ कोई भी जुर्म होता है, जैसा कि एजेंसी की रिपोर्ट आती है कि जी इस शहर में थ्रेट है किसी वकूए का, तो उस पे वो उसको कंट्रोल करेंगे या उसकी जो है एहतियाती तदाबीर इख्तियार करेंगे। उसके अलावा ये पीस कमेटीज भी बनाएंगे तहसील लेवल पे, जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे मुख्तलिफ पीस कमेटीज बनाएंगी जो लोगों के मामला जो है वो देखेंगी और सॉल्व करेंगी। अच्छा, इसमें गैर मुल्की जो फ़ॉरेन के लोग हैं वो आते हैं, ठीक है, उनकी सिक्योरिटी है। मजहबी इंतशार के जो लोग हैं जो सोशल मीडिया के थ्रू मजहबी इंतशार फैलाते हैं उनकी मॉनिटरिंग होगी, ठीक है। और माइनॉरिटीज़ जो हैं, दूसरे जो मज़ाहिब के लोग हैं उनकी प्रोटेक्शन होगी। मजहबी इबादत गाहों की जो है वो तमाम रिकॉर्ड ये रखेंगे, उस पर नज़र रखेंगे कि कौन वहाँ पे जो है वो इमाम है या पादरी कौन है, वो सारी चीज़ें ये रिकॉर्ड में करेंगे। किराएदार हैं उनको देखेंगे, किराएदार इस इलाके में कौन कौन आया है, उनका अंदराज हुआ है, थाने में नहीं हुआ। हैब्चुअल ऑफेंडर्स जो हैं, वादी मुजरमान हैं, चोरी चकारी वाले, डकैती वाले, राहज़नी वाले, उनका देखेंगे। मंशियात फरोश हैं उनको देखेंगे, उन पर नज़र रखेंगे। एंटी सोशल बिहेवियर, ये इंग्लिश की टर्म है,
اس کے اندر بہت سارے جرائم آتے ہیں، جیسا کہ کبا خانہ ہے، شراب خانہ ہے، شراب کی بھٹیاں، ویلفیئر سوسائٹیز بنی ہوئی ہیں جو ویلفیئر کے نام پہ فراڈ کرتے ہیں، کم اور بچوں کے حوالے سے جرائم، اس کے علاوہ بدماشی، ایریل فائرنگ، یہ اس کو ہوائی فائرنگ کہتے ہیں، اسلحے کی نمائش، اس طرح کے کافی سارے جرائم جو چھوٹے چھوٹے جو خاص کر کے عوام کو متاثر کرتے ہیں، جن میں جیسے کہ ہوائی فائرنگ ہے، ہوائی فائرنگ میں خدا نہ خاصا کسی کو اگر فائر لگ جاتا ہے، جو ہوائی فائرنگ کرنے والا ہے وہ تو مطلب اس کا کیا گیا، ایک بندے کی جان اگر چلی جاتی ہے ہوائی فائرنگ میں، بلٹ کیونکہ اوپر سے ریٹرن ہو کے واپس آتی ہے، اور اکثر سننے میں آتا ہے کہ بلٹ جو ہے وہ ہوائی فائرنگ کی بلٹ جو ہے وہ فلاں بندے کو یا فلاں کی جو ہے سولر پلیٹس ان کا نقصان ہو گیا کچھ اس طرح کے۔ اس میں چھوٹے چھوٹے جرائم جو ہے ان کو بھی نظر انداز نہیں کیا گیا، ان کو شامل کیا گیا ہے، جیسے شراب خانہ ہے، شراب کی سیل پرچیز اور مینوفیکچرنگ، یعنی اس کی شراب بنانے کے کارخانے ہیں جس طرح گٹیاں لگتی ہیں، اور اسی طرح منشیات فروش جس میں چرس ہے، آج کل آئس جو ہے وہ بڑی فیمس ہے، اس حوالے سے یہ جتنے چھوٹے چھوٹے جرائم ہیں جو سوشل افیکٹ اپنا کرتے ہیں، جو کم عمر بچوں کے کو افیکٹ کرتے ہیں، جو اوورآل سوسائٹی کو افیکٹ کرتے ہیں، ان کے حوالے سے تمام انٹیلیجنس کی جو رپورٹس ہیں جو اس کمیٹی کو بھجوائی جائیں گی، یہ کمیٹی ان کو دیکھے گی، اس کے بعد اس کو کنٹرول کرے گی، ان پہ نظر رکھے گی اور ان کا سدباب کرے گی کہ ان کو ختم کیسے کرنا ہے، وہ ایک اپنا طریقہ کار بنائیں گے، لیکن اس بل کے اندر ہی وہ تمام طریقہ کار جو ہے وہ اس کمیٹی کو بنا کے دیے گئے ہیں کہ یہ دائرہ اختیار ہے آپ کا، اس سے آپ نے نہ باہر جانا ہے اور اس کے علاوہ آپ کوئی کام نہیں کریں گے۔ وہ ایک مکمل ضابطہ جو ہے وہ فراہم کیا گیا ہے کمیٹی کے، ایک باؤنڈری بنا دی گئی ہے، کمیٹی اس باؤنڈری کے اندر رہ کے تمام کام کرے گی۔ ایک حوالے سے یہ بہت اچھا بھی ہے، دوسرے حوالے سے اگر دیکھیں تو یہ ایک جو عدالتی ہمارا نظام ہے، اگر اس کو مضبوط کیا جائے، انصاف جو ہے وہ وقت پر فراہم ہو، انصاف میں دیری نہ ہو اور انصاف پراپر فراہم ہو، تو یہ جو جتنے ہیں جرائم، یہ ویسے ہی ان کو ڈسکس کیا جائے عدالتی نظام کے تھرو تو وہ زیادہ اثر انداز بھی ہوگا، زیادہ دیر تک چلے گا بھی۔ یہ ایک عارضی جو ہے یہ سدباب ہیں، یہ سارے جتنے یہ بلز آ رہے ہیں، سی سی بی ہے، یہ سارے عارضی ہیں۔ اگر آپ عدالتوں کو بااختیار بنائیں، آپ پینلٹیز یا سزا جو ہے اس میں سختی کریں، آپ عدالتی نظام اوورآل جو ہے اس میں تبدیلی لائیں جیسے پوری دنیا میں آ رہی ہے، ہمارا وہی پرانا نظام چل رہا ہے ابھی تک، عدالتی نظام جو ہے اس میں بہتری لائیں تو یہ سارے جرائم روک سکتے ہیں۔ باقی انشاءاللہ اس کی جو باقی ہاف ڈیٹیل رہ گئی ہے وہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کی جائے گی، ٹھیک ہے؟ تب تک اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، آپ کے لیے بہت زیادہ انفارمیٹیو ویڈیوز جو ہیں وہ آنے والے دنوں میں انشاءاللہ آئیں گی، ہر قانون کے حوالے سے، ہر شعبے کے حوالے سے، ایف آئی اے کے حوالے سے ایک ٹاپک میرا جو ہے وہ بھی پینڈنگ ہے، وہ بھی انشاءاللہ جلد جو ہے وہ آپ کی نظر کروں گا۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، مزید کسی بھی کوئری کے لیے، کسی بھی انفارمیشن کے لیے آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ فی امان اللہ۔